बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हफ्ते के रोज 9 तारीख को सुबह 10:30 बजे इमरान अहमद खान नियाजी के खिलाफ वोटिंग होनी थी, लेकिन यह मामला रात 12 बजे तक चलता रहा। लेकिन वजीर आजम हाउस में क्या कुछ सुबह से शाम तक होता रहा, अब तहलका खेज हकाइक सामने आए हैं। इमरान खान जो ये सोच रहे थे कि वो जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ को बरतरफ करेंगे, किस तरह इमरान खान का ये मंसूबा नाकाम बनाया गया। और इस मंसूबे के पीछे जो एक शख्स था जो सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा करता था जनरल कमर जावेद बाजवा की बरतरफी के हवाले से, अब उसे हिरासत में ले लिया गया है, गिरफ्तार कर लिया गया है। और DGISPR ने जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से बड़ा बयान भी सामने आया है। क्या हकाइक हैं आप दोस्तों के सामने रखते हैं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दोस्तों लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे। फेसबुक पे ये वीडियो देखने वाले दोस्त हमारे पेज को लाइक फॉलो कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। दोस्तों, मामला यह है कि वजीर आजम इमरान खान, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक फैसला आ चुका था कि अदम एतमाद का उन्हें सामना करना है, लेकिन 9 तारीख को पूरी कौम ने देखा और पूरी कौम ये सोच रही थी कि आखिर ये क्या तमाशा लगा हुआ है, इमरान खान अदम एतमाद पर वोटिंग क्यों होने नहीं दे रहे हैं। तो अब बड़ा मंसूबा बेनकाब हुआ है और किस तरह इस मंसूबे को, एक कॉल को ट्रेस करके जो इमरान खान की थी, नाकाम बनाया गया। BBC उर्दू ने एक खबर शाया की है और उस खबर में तहलका खेज हकाइक बयान किए गए हैं। उस पर जो DGISPR है उसका रद्दमल भी आया है, वो भी मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपको तफसील बताते हैं कि सनीचर के रोज जब वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के हंगामे में सनीचर की शब वजीर आजम हाउस में गैर मामूली सरगर्मी देखने में आई और इस दौरान कुछ तारीखी फैसले और वाकयात रोनुमा हुए, कुछ कैमरों के सामने और कुछ बंद कमरों में। आप देख रहे थे कि असद कैसर की आनिया जानियां लगी हुई थी। असद कैसर कभी पार्लियामेंट में आते थे, कौमी असेंबली में आते थे, कभी उन्हें वजीर आजम हाउस बुला लिया जाता था। तो ये क्या मामला हो रहा था। सनीचर के रोज तमाम दिन गहमा गहमी का मरकज पार्लियामेंट हाउस रहा, जहां कभी तकारीर होती और कभी इजलास मुलतवी करके हुकूमती और अपोजिशन अरकान, स्पीकर असेंबली के दरमियान मुज़ाकरात किए जाते रहे। यानी असद कैसर कभी शहबाज शरीफ साहब को कहते थे कि मैं वोटिंग करवाने वाला हूं, कभी शहबाज शरीफ साहब असद कैसर को कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है आप वोटिंग करवाएं। लेकिन जहां तमाम नजरें पार्लियामेंट पर थी, कौमी असेंबली में थी, वजीर आजम हाउस में बहुत कुछ हो रहा था। लेकिन शाम के वक्त जब कौमी असेंबली का इजलास रोजा अफ्तार करने के लिए मुलतवी किया गया तो सरगर्मी का मरकज अचानक वजीर आजम हाउस बन गया। जब अफ्तार का वक्त हुआ था, कौमी असेंबली से जो अपोजिशन के अरकान थे वो बाहर नहीं निकले थे, क्योंकि मंसूबा यह था कि अपोजिशन के लोग बाहर जाएंगे तो असद कैसर वोटिंग करवाएंगे और इमरान खान बच जाएंगे। लेकिन इस दौरान अफ्तार के वक्त वजीर आजम हाउस में गैर मामूली सरगर्मियां हो रही थी और जराए बताते हैं कि 5 बजे के करीब इमरान खान की एक कॉल ट्रेस की गई थी, जिसमें वजीर आजम इमरान खान जनरल कमर जावेद बाजवा की बरतरफी का मुबैना तौर पे मंसूबा बना रहे थे। BBC की इस खबर के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने वफाकी काबीना का हंगामी इजलास तलब कर लिया और इसके साथ ही अपने कानूनी व सियासी मुशीरों, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और बास ब्यूरोक्रेट्स को भी तलब कर लिया। इमरान खान ने यह खबर चली थी टीवी चैनल्स पे कि काबीना का इजलास 9 बजे बुला लिया है। और इस इजलास के बाद आमिर लियाकत ने एक ट्वीट किया था और उस ट्वीट में उन्होंने बताया था कि जो अस्करी हुकाम है, अस्करी इदारे, एस्टेब्लिशमेंट है, उन्हें इस इजलास पर नजर रखनी चाहिए। इमरान नियाजी कोई बड़ी बरतरफी कर सकता है। BBC की खबर के मुताबिक काबीना के इजलास में इस मुबैना केबल को बास ओहदेदारों को दिखाने की मंजूरी दी गई, जिसके बारे में साबिक वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि इस मुरासले में इनकी हुकूमत के खात्मे के लिए अमरीकी साजिश की तफसील दर्ज है। वही जो खत जिसको बाद में मुरासला कहा गया, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दिखाना था, अवाम को दिखाना था, तो नियाजी ने वो काबीना के सामने रखा। इस दौरान कौमी असेंबली स्पीकर और डिप्टी स्पीकर भी ऐवान वजीर आजम पहुंचे, लेकिन इन्हें वजीर आजम के दफ्तर के बराबर वाले लाउंज में इंतजार करने का कहा गया। यहां से शुरू होती है कहानी। जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को वजीर आजम हाउस तलब किया गया और उन्हें वजीर आजम से नहीं मिलने दिया गया, यहां से कहानी शुरू होती है एक
ہیلی کاپٹر کی جو وزیر اعظم ہاؤس لینڈ کیا اور اس ہیلی کاپٹر میں 2 طاقتور ترین شخصیات موجود تھیں۔ اس دوران 2 بن بلائے مہمان بھی بذریعہ ہیلی کاپٹر غیر معمولی سیکیورٹی اور چاقو چم چوبند جوانوں کے حصار میں وزیر اعظم ہاؤس پہنچے اور وزیر اعظم سے تقریباً پونا گھنٹہ تنہائی میں ملاقات کی۔ مبینہ طور پہ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ 2 شخصیات آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم ہو سکتے ہیں۔ اس ملاقات میں کیا بات ہوئی ظاہر ہے اس بارے میں کوئی اطلاعات دستیاب نہیں ہے، تاہم باوثوق اور معتبر سرکاری ذرائع نے جنہیں اس ملاقات کے بارے میں بعد میں معلومات فراہم کی گئیں، انہوں نے بی بی سی کو بتایا کہ یہ ملاقات کچھ زیادہ خوشگوار نہیں رہی۔ وزیر اعظم کے لیے ان مہمانوں کی یوں بن بلائے اچانک آمد غیر متوقع تھی۔ عمران خان ہیلی کاپٹر کے منتظر تو تھے، لیکن اس ہیلی کاپٹر کے مسافروں کے بارے میں ان کا اندازہ اور توقعات بالکل غلط ثابت ہوئیں۔ عمران نیازی کا یہ اندازہ تھا کہ شاید ہیلی کاپٹر میں ان کی امداد کے لیے جو شخص ڈی جی آئی ایس آئی سے اب کور کمانڈر پشاور منتقل ہو چکا ہے، مبینہ طور پہ جنرل فیض حمید صاحب، شاید وہ عمران خان کی امداد کے لیے آ رہے ہیں، لیکن عمران خان کا نیازی کا یہ اندازہ غلط ثابت ہوا۔ بی بی سی کی خبر کے مطابق ان ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم توقع کر رہے تھے کہ اس ہیلی کاپٹر میں ان کے 9 مقرر کردہ عہدیدار وزیر اعظم ہاؤس پہنچیں گے اور اس کے بعد وہ شور و گوگا جو پڑا ہوا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد پارلیمنٹ ہاؤس میں شروع ہوا تھا، شاید ایسا ہو بھی جاتا، لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ اس اعلیٰ ترین برطرفی اور ایک نئی تعیناتی کے لیے جو قانونی دستاویز نوٹیفیکیشن وزارت دفاع نے جاری ہونی چاہیے تھی وہ جاری نہ ہو سکی۔ یعنی عمران نیازی یہ انتظار کر رہا تھا کہ شاید جو وزارت دفاع ہے وہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کرے گا جس میں جنرل قمر جاوید باجوہ کو مبینہ طور پہ برطرف کر کے نئے آرمی چیف جو کہ مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے جنرل فیض صاحب، ان کو لگا دیا جائے گا، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ یوں اس انقلابی تبدیلی کی وزیر اعظم ہاؤس کی کوششیں ناکام ہو گئیں۔ تاہم اتوار کی صبح بری فوج کے ترجمان نے ادارے کی بی بی سی کی اس خبر کی تردید کی ہے، یعنی ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس ساری خبر کی جو بی بی سی کی ہے اس کی تردید کی ہے۔ تاہم اہم عہدے پر تعینات ایک سرکاری اہلکار نے بی بی سی سے بات کرتے ہوئے اصرار کیا کہ وزیر اعظم کی جانب سے شروع کیے گئے برطرفی کے ممکنہ اقدام کو قانونی طور پر روکنے کا بندوبست بھی رات ہی کر لیا گیا تھا۔ اچانک عدالتیں کھل گئی تھی، سپریم کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، الیکشن کمیشن، یہ تمام ادارے رات کے 12 بجے کھول دیے گئے تھے۔ تو اس کے پیچھے یہ سارا پلان اور منصوبہ تھا، یہ جو ہو رہا تھا وزیر اعظم ہاؤس میں بھی رات گئے کر لیا گیا تھا۔ سرکاری ذرائع کے مطابق اگر وزیر اعظم کے حکم پر برطرفی کا عمل مکمل ہو بھی جاتا تو بھی اسے کالعدم قرار دینے کا بندوبست کیا جا چکا تھا۔ سنیچر کی رات اسلام آباد کی ہائی کورٹ کے تالے کھولے گئے اور چیف جسٹس اطہر منالہ کا عملہ ہائی کورٹ پہنچا۔ بتایا گیا کہ ہائی کورٹ ہنگامی طور پر ایک پٹیشن سماعت کے لیے مقرر کی جانے والی ہے، جس میں ایک عام شہری کی حیثیت سے عدنان اقبال ایڈوکیٹ نے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بری فوج کے سربراہ یعنی جنرل قمر جاوید باجوہ کی برطرفی کے ممکنہ نوٹیفیکیشن کو عدالت میں چیلنج کیا تھا۔ اس فوری درخواست میں کہا گیا تھا کہ عمران خان نے سیاسی اور ذاتی مقاصد کے حصول کے لیے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے جنرل قمر جاوید باجوہ کو برطرف کرنے کی سفارش کی ہے، لہٰذا عدالت اس حکم کو بہترین عوامی مفاد میں کالعدم قرار دے۔ یہاں یہ وضاحت ضروری ہے کہ یہ درخواست تیار تو کر لی گئی تھی، لیکن اس میں بری فوج کے سربراہ کی برطرفی کے نوٹیفیکیشن نمبر کی جگہ خالی چھوڑ دی گئی تھی، کیونکہ وہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا تھا۔ اگر وہ نوٹیفیکیشن جاری ہوتا تو اس میں اس کا نمبر لکھ کے یہ درخواست قابل سماعت ہو جاتی۔ اس وجہ سے یہ رہی کہ وزیر اعظم کی خواہش کے باوجود یہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو سکا اور یوں اس پٹیشن پر سماعت کی نوبت ہی نہیں آئی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف اور اس کا سوشل میڈیا یہ پروپیگنڈا کرتا رہا تھا کہ شاید عمران خان جنرل باجوہ کو برطرف کر دیں گے، اور اس حوالے سے ایک شخص تھا جسے اب گرفتار کر لیا گیا ہے، وہ اپنی سربراہی میں سرپرستی میں یہ ساری مہم چلواتا تھا۔ اس شخص کا نام تھا ڈاکٹر ارسلان خالد، یہ فوکل پرسن تھا عمران نیازی کا، اور یہ جو مخالفین ہوتے تھے سوشل میڈیا پر ان کی کردار کشی کرتا تھا، ان کو ٹارگٹ کرتا تھا۔ اب ذرائع بتاتے ہیں کہ جو طاقتور ادارے ہیں انہوں نے اسے حراست میں لیا ہے۔ اب اس کے خلاف جو ہے وہ مقدمات بنیں گے، اس سے تفتیش کی جائے گی، اور تمام یہ جو معاملات ہیں، نیازی جو یہ کرواتا رہا تھا فوج کے خلاف پروپیگنڈا اور الزام جو ہے وہ یہ دوسروں پر ڈلواتا رہا تھا، اب اس حوالے سے تحقیقات ہوں گی اور
तहलका खेज हकाइक आने वाले दिनों में मंजर आम पर आने वाले हैं। यह प्लान इमरान नियाजी का नाकाम हुआ और इमरान नियाजी को जो है वो वजीर आजम हाउस छोड़ना पड़ा। इमरान नियाजी चाहता यह था कि जो स्पीकर है असद कैसर वो ये वोटिंग ना होने दे, लेकिन असद कैसर ने कहा मैं इस्तीफा देने को तैयार हूं, लेकिन ये वोटिंग तो होगी क्योंकि आईन और सुप्रीम कोर्ट का यही तकाजा है। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है नीचे कमेंट कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए, और फेसबुक पे देखने वाले दोस्त ये वीडियो शेयर कीजिए, हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। अगली वीडियो में आप दोस्तों से फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।